नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अफ़गानिस्तान में 1 मई बरोज़ एतवार को ईद हो गई। पेशावर में 2 मई बरोज़ पीर को। हिंदुस्तान और पाकिस्तान में 3 मई बरोज़ मंगल को ईद कर रहे हैं। खित्ता करीब करीब है और 3 दिन का फासला हो गया। इंडिया पाकिस्तान अफ़गानिस्तान बहुत करीब है और ईद 3 दिन हो रही है। लोगों ने को बड़ी परेशानी है। वो पूछते हैं कि इसका हल क्या है। पहले तो मैं मुबारकबादी देता हूँ ईद की, और जो हजरात 3 मई बरोज़ मंगल को कर रहे हैं उनको खुल करके मुबारकबादी देता हूँ, इसलिए कि वो चांद असली चांद देख के कर रहे हैं। औरों को भी ईद सही है, लेकिन मुबारकबादी उनको भी है, लेकिन ज़रा बोझल दिल के साथ, इसलिए कि बहुत पहले कर चुके हैं वो। बाक़ीरा हल क्या है? हमारे मौलाना मुजा इस्लाम से इमारत शरिया पटना के बड़े थे। वो 10 महीने में बाहर जा कर के चांद खुद देखते थे ताकि उनको तजुर्बा रहे, और उस तजुर्बे की रोशनी में ईद बकरीद का वो फैसला करते थे। उनको पता होता था कि चांद कितनी डिग्री पर है, कितने मकाम पर है, कौन सी गवाही सच्ची, उनको होता है। जो हजरात फैसला कर रहे हैं, बल्कि वक्त से पहले फैसला कर रहे हैं, उनको इसका तजुर्बा करना चाहिए। आखिर इंडिया पाकिस्तान वाले सही तो कर रहे हैं ना, वो भी सही करते थे। क्या वजह है कि इनके पास टेक्नोलॉजी नहीं है, फिर भी इंडिया पाकिस्तान के लोग सही पर कर रहे हैं? मैं 20 साल से चेक कर रहा हूँ। तो पहली बात तो यह है कि तजुर्बा करना चाहिए। दूसरा हाल यह कि गवाह को रगड़ना चाहिए। देख रहा हूँ बाद हजरात को सोशल मीडिया पर कि मगरिब से पहले वो कसमसाने लगते हैं कि मगरिब के बाद हमारे पास गवाह आ जाए और मैं ऐलान कर दूं, और वो फिर मगरिब के बाद गवाही लेने के लिए, बल्कि जमा करने के लिए वो बैठ जाते हैं। जहाँ से वो खबर आ रही है उसको जमा कर रहे हैं, लिख रहे हैं, और 129 गवाहियाँ जमा कर लेते हैं कि भाई ये जम्मे गफ़ीर है। भाई आप रगड़ेंगे नहीं, बल्कि पहले साहब की नीयत होगी कि मैं जमा कर लूँ और मैं अपना एडवर्टाइज कर लूँ और पहले ईद का ढिंडोरा पेट दूँ, तो वही होगा ना। ये न करें आप, गवाह को रगड़ें आप। इंडिया पाकिस्तान के लोग अभी भी गवाह को रगड़ते हैं, अभी भी मौजूद है। मौलाना मिर्ज़ा इस्लाम के बाद भी ये है, तभी तो सही पर जा रहे हैं। 3 मई को कर रहे हैं वो। और तीसरी बात यह है, तीसरा इसका हल यह है कि मतला साफ हो तो जम्मे गफ़ीर करें। जम्मे गफ़ीर का तर्जुमा आमतौर पर देखता हूँ लोग ये कर रहे हैं कि 50 आदमी जमा कर लिए गवाह, 60 आदमी जमा कर लिए गवाह, ये कर रहे हैं। ये तो आप कर रहे हैं, जमा कर रहे हैं ना, गवाही आ नहीं रही है। इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह का कौल है, दुर्र मुख्तार किताब सौम जिल्द नंबर 3 400 सफ़ा नंबर 410 में, जमुन अजीम या कौल इल्म बिही, कि जम्मे गफ़ीर होना चाहिए मतला साफ हो। तो इमाम अबू यूसुफ ने 3 तफसीर की है। अन अबी यूसुफ 50 रजुलन कल कसमत, कि 50 आदमी हो कसामा की तरह, एक तफसीर। दूसरी वकीला अक्सर अहल मोहल्ला, अक्सर अहल मोहल्ला, 2 तफसीर। वकीला मिन कुल्ली मस्जिदिन वाहिदुन व इस्लाम, हर मस्जिद के 1-2 आदमी हों। गजनी में करना है तो 1-2 आदमी वहाँ के मस्जिद को, कराची में करना है तो 1-2 आदमी वहाँ के मस्जिद को, पेशावर करना है तो हर मस्जिद में 1-2 आदमी हो। ये है तफसीर, ये असल तफसीर। इस पर आप लें, इस पर लेंगे तो इंतशार नहीं होगा जी, इस पर लेंगे तो आपका इंतशार नहीं होगा। ये तफसीर आप लें। वो 50 आदमी को जमा कर रहे हैं, ये तफसीर ले रहे हैं, सही वो भी है, मैं इनकार नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आप वक्त से बहुत पहले कर रहे हैं, तो जम्मे गफ़ीर करें और ये तफसीर लें। और चौथी बात जो अर्ज कर दूं कि सोशल मीडिया का दौर है। अब वो दौर नहीं है कि 1 महीने के बाद आपका ख़त घर पहुंच रहा है और आप तांगे पे चल रहे हैं। अभी तो नेविगेशन होता है कार में, मिनट सेकंड आप लेफ्ट राइट सब बतलाता है। वो वेब सर्च से ही चलता है। आप वेब सर्च का हिसाब अगर आपके पास नहीं है तो मैं इंशाल्लाह दूंगा, आप वेब सर्च का हिसाब जेब में रखें, करें नहीं उस पर। मैं नहीं कहता उस पर करें, ना उम्मत मियाँ ला नकते बोला ना सो, हिसाब के एतबार नहीं, लेकिन जेब तो अंदर रखा ना, ताकि पता चले कि कौन सा गवाह सच आ रहा है, कौन सा गवाह झूठ आ रहा है। उससे पता चलेगा आपको, क्योंकि वो हतमी गवाही देता है। पिछले ज़माना का नहीं है कि मुमकिन है, हो सकता है, वो हिसाब नहीं, अभी हतमी देता है वो। तो ये 4 हल है। एक तो ये है कि गवाह को रगड़ा करें, दूसरा है कि 10 महीने में आप खुद पहले तजुर्बा करें चांद का, तीसरा है कि जम्मे गफ़ीर हर मस्जिद का 1-2 आदमी देखें,
اور چوتھا یہ کہ سوشل میڈیا کا دور ہے، آپ کی جگہ سائی ہو جاتی ہے بعض مرتبہ، تو آپ جیب میں ویب سرو کا چاند سورج کا حساب بھی رکھیں۔ یہ 4 اس کا حل ہے۔ میں ایک بات عرض کر دوں، افغانستان والا جس وقت گواہی لے رہے تھے 30 مئی بروز اپریل کو، تو کابل میں یعنی افغانستان میں سورج ڈوب رہا تھا 6:36 پر، اور چاند ڈوب رہا تھا 6:14 پر۔ 22 منٹ پہلے چاند ڈوب چکا ہے سورج سے، مغرب سے پہلے 22 منٹ ڈوب چکا ہے۔ کیسے اس نے دیکھ لیا؟ کیا دیکھا اس نے؟ بتائیے صحیح، حتمی چیز ہے یہ بھائی۔ پھر افغانستان میں نیو مون ہو رہا تھا 12:58 پر، نیو مون سے 6 گھنٹے پہلے آپ گواہی لے رہے ہیں، ایک لائن مار رہا ہے سورج چاند، جبکہ نیو مون کے 22 گھنٹے کے بعد چاند نظر آتا ہے۔ آپ نیو مون سے 6 گھنٹے پہلے مغرب کے وقت چاند گواہی لے رہے ہیں۔ تیسری بات، افغانستان کے ٹائم سے 1:11 پر سورج گرہن تھا ساؤتھ امریکہ میں، جزوی سورج گرہن 1:11 پر رات کے، اور آپ مغرب کے وقت 6 گھنٹے پہلے گواہی لے رہے ہیں۔ یہ سب سوچنے کی چیز ہے، کیسے کر سکتے ہیں آپ؟ اور چوتھی بات اور ایک بات اور بتا، اس لیے لوگوں نے کیا ہے، 1 مئی بروز اتوار کو انڈیا میں چاند کو چاہے 6 ڈگری، کراچی میں چاند کو چاہے 6 ڈگری، پشاور میں چاند کو چاہے 6 ڈگری، کابل میں بھی چاند کو چاہے 6 ڈگری ہے۔ 1 مئی بروز اتوار کو بھی چاند نظر نہیں آ سکتا تھا، جبکہ آپ 30 اپریل کو چاند گواہی لے رہے ہیں۔ 1 مئی بروز اتوار کو بھی چاند کسی کو نظر نہیں آیا، دیکھ لو آگے جب باہر نکل کر کے گواہی ہوگی، چاند آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ اور 2 مئی بروز پیر، آج کا دن جب میں ویڈیو بنا رہا ہوں، انڈیا میں چاند کو چاہیے 18 ڈگری، کراچی میں چاند کو چاہیے 18 ڈگری، پشاور میں چاند کو چاہیے 17 ڈگری، کابل میں چاند کو چاہیے 17 ڈگری، اور کابل میں اس کی عمر ہو جائے گی آج مغرب کے بعد 41 گھنٹے 40 منٹ، اور مطلع پر رہے گا 96 منٹ، 1.5 گھنٹے سے بھی زیادہ مطلع پر رہے گا وہ۔ آج چاند نظر آئے گا۔ انڈیا، پاکستان، برما، بنگلہ دیش، افغانستان، پشاور، آج چاند نظر آئے گا صحیح، اور کل اس کی عید ہونی چاہیے صحیح۔ اس لیے میں جو حضرات 3 مئی کو کر رہے ہیں انڈیا پاکستان میں، پاکستان کے حضرات کو، تو اس کو میں کھل کے اسی لیے مبارکباد دیتا ہوں۔ بہرحال یہ سب چیزیں ہیں، اب میں کیا کر سکتا ہوں؟ مجھے لوگ پوچھتے ہیں، معذرت کے ساتھ تھوڑی بے ادبی بھی ہے، مجھے افسوس بھی ہو، یعنی یہ بولنے میں مجھے پریشانی بھی ہوتی ہے، لیکن کیا کروں کہ وہ لوگ پوچھتے ہیں تو حقیقی چیز تو مجھے دینا پڑے گا۔ معذرت کے ساتھ میں پیشی مبارکباد بھی دیتا ہوں۔ سمیر الدین قاسمی بول رہا ہوں مانچسٹر انگلینڈ سے۔ افغانستان والے کو، پشاور والے کو 3 مئی بروز منگل کو عید ہونی چاہیے صحیح، یہی ہے۔ وہاں جہاں تک ہے سعودی عربیہ کی بات، تو وہاں کیلنڈر بنا ہوا ہے 30 سال کا، 1420 سے لے کر کے 1450 تک کا، اور اس نے خود لکھا اس میں دی کرجنٹ ول ناٹ بی ویزیبل۔ یہ چاند آپ کو نظر نہیں آئے گا، یہ خود، اور ایسے نظر نہیں آتا ہے۔ 86 میں انہوں نے فیصلہ کیا ہے، 15 ملک کے لوگ جمع ہو کر کے فیصلہ کیا ہے کہ ہم کو 1 ڈگری پر بنانا ہے۔ پریشانی وہیں آتی ہے، کسی نے چیک نہیں کیا، اور وہ اسی 1 ڈگری پر وہ کر رہے ہیں، گواہی لے رہے ہیں یا 30 پوری کرتے ہیں۔ تو جو فالو کرتے ہیں سعودی کے، اس کو بھی سوچنے کی ضرورت ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، اور کسی کو چاہیے حساب ویب سرو سے تو میں دے سکتا ہوں، فری دیتا ہوں الحمدللہ۔ میں سمیر الدین قاسمی بول رہا ہوں مانچسٹر انگلینڈ سے، معذرت کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔